खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, खलीज अरब में ईरानी फोर्सेस ने जंगी मशकों के दौरान एक अमरीकी बेड़े पर हमला कर दिया, जिसके बाद आलमी सियासत में हलचल पैदा हो गई। यही नहीं बल्कि अमरीका से कशीदगी की वजह से ईरान ने आबनाए हरबज में जदीद तरीन जंगी बहरी बेड़ा ला खड़ा किया है। इस अमल ने यूरोप समेत अमरीका को बड़ी वार्निंग जारी कर दी है, जबकि अमरीकी एलची ने गुज़श्ता रोज कहा कि ईरान पर असले की पाबंदी खत्म हो गई तो खित्ते के तनाज़ात में शिद्दत आएगी। क्या यूरोप और अमरीका फिर से ईरान पर जौहरी पाबंदियां आयद करने जा रहे हैं? क्या खित्ते में अमन को सबोताज करने के लिए सयूनी ताकतों ने सर जोड़ लिए हैं? जमीनी हकायक आखिर किस जानिब इशारा कर रहे हैं? ये जानने से कबल हस्ब रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरखास्त है कि खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी, ईरान और अमेरिका की दुश्मनी ना सिर्फ पुरानी है बल्कि इससे पूरी दुनिया अच्छी तरह वाकिफ है। मौजूदा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौरे इक़्तिदार में ये कशीदगी इस हद तक बढ़ चुकी है कि दोनों ममालिक के दरमियान एटमी जंग की पेशगोइयां मंजराम पर आ रही हैं। चंद रोज कबल ईरान पर होने वाले साइबर अटैक्स के बाद अमरीकी बहरी बेड़ों में आग भड़कने के वाकयात में इजाफा देखने को मिला, जबकि अमरीकी तहकीकी इदारों ने बगैर किसी सबूत के शक की सुई ईरान पर टिका दी। और अब की बार एक ऐसी खबर सामने आई है जिसने व्हाइट हाउस समेत आलमी दुनिया को यह सोचने पर मजबूर कर दिया है कि अगर ईरान ऐसे इकदामात उठाता है तो मुस्तकबिल करीब में सयूनी ताकतों के लिए किस किस्म के मसाइल पैदा हो सकते हैं। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक खलीज अरब में ईरान की नई जंगी मशकें जारी हैं। खबर रसां इदारों के मुताबिक सैटेलाइट से हासिल होने वाली तस्वीर से मालूम होता है कि इन मशकों के दौरान ईरानी बहरिया ने अहम तिजारती आबी गुजरगाह यानी आबनाए हरमज के नजदीक एक जाली अमरीकी त्यारा बरदार बहरी बेड़े को निशाना बनाया, जिससे ये बहरी बेड़ा जलकर खाकिस्तर हो गया। ईरानी बहरिया की इन हालिया मशकों की तस्वीर एक निजी अमरीकी खलाई टेक्नोलॉजी फर्म की जानिब से जारी की गई। इन तस्वीर में ईरान की एक तेज रफ्तार जंगी कश्ती आबनाए हरमज में अमरीका के जाली त्यारा बरदार मॉडल पर हमरा आवर हो रही है। एक और तस्वीर में उस जाली बेड़े पर त्यारे खड़े देखे जा सकते हैं, जो कि इंतहाई हैरान कुनमर है। नाज़रीन गिरामी, बहरीन में मौजूद अमेरिका के 5वें बहरी बेड़े की खातून तर्जुमान कमांडर रेबिका रेब्रिक का कहना है कि हम ये नहीं कह सकते कि ईरान इस तरह की जाली मशकों से क्या हासिल करना चाहता है या इनकी तकनीकी तौर पर क्या कदर है। उन्हें ये उम्मीद होगी कि इस तरह जारहाना जंगी मंजरनामे में वो जाली नमूनों के इस्तेमाल से कुछ हासिल कर लेंगे। अमेरिका को अपनी बहरिया दिफाई सलाहियतों पर पुख्ता यकीन है और वो किसी भी खतरे की सूरत में सलाहियत की हामिल है। एक खबर यह भी है कि ईरान के सिपाह पासदारान इनकलाब ने अप्रैल में अमेरिका को धमकी दी थी कि अगर खलीज अरब में उसकी सिक्योरिटी खतरे से दोचार हुई तो खित्ते में मौजूद अमेरिका के जंगी जहाजों को तबाह कर दिया जाएगा। ईरानी हुक्काम माजी में कई बार अपनी तेल की बरामदात पर पाबंदी की सूरत में आबनाए हरमज को बंद करने की धमकी दे चुके हैं, जबकि अमरीकी ओहदेदार भी ईरान को जवाब देते रहते हैं। यूं इन दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी बरकरार रहती है। जनरल कासिम सुलेमानी के कत्ल के बाद ईरान और अमरीका में बड़ी दरार आ चुकी है और ईरान इस कोशिश में है कि किसी तरह वो अमरीका को खित्ते से निकाल बाहर करे। इस मकसद के लिए वो इत्तेहादियों को जमा करने की जदोजहद भी कर रहा है। यहाँ एक और अहम खबर भी आप तक पहुंचाते चले कि आबनाए हरमज में ही एक और जदीद जंगी बहरी बेड़ा देखा गया है, जो कि ईरान की मिल्कियत है। बताया जा रहा है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी कशीदगी के दौरान तेहरान ने अपना त्यारा बरदार बहरी बेड़ा आबनाए हरमज में ला खड़ा किया है, जिससे ये अमर भी सामने आता है कि ईरान अपनी पूरी ताकत से जवाब देने की अहलियत रखता है और किसी भी वक्त अमेरिका, इसराइल और यूरोप के लिए खतरे की घंटियां बजा सकता है। खोजी टीवी देखने और सुनने वाले मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, वाज़ेह रहे कि तेल बरदार जहाज दुनिया का 20% तेल लेकर आबनाए हरमज से गुजरते हैं। अमरीकी नेवी का 5वां बेड़ा मशरिक़ वुस्ता की आबाई गुजरगाहों की पेट्रोलिंग करता है। ईरानी त्यारा बरदार बहरी जहाज बिल्कुल अमरीकी बेड़े टिम्स की नकल है, जो बाकायदगी से आबनाए हरमज से खलीज अरब की जानिब सफर करता है। हाल ही में सैटेलाइट से ली गई तस्वीर से मालूम होता है कि 200 मीटर तवील ईरानी त्यारा बरदार जहाज पर 16 जंगी त्यारे मौजूद हैं, जबकि इसके मुकाबले में अमरीकी बेड़ा 300 मीटर से ज्यादा तवील और 75 मीटर चौड़ा है। जबकि ईरान ने अपने बहरी बेड़े की मदद से जंगी मशकों का आगाज भी कर दिया है। ईरान ये मशकें ऐसे मौके पर कर रहा है जबकि आलमी ताकतें तेहरान के जौहरी प्रोग्राम के हवाले से मुज़ाकरात कर रही हैं।
ماہرین کے مطابق ایران کا یہ اقدام گزشتہ ہفتے ہونے والے واقعے کا جواب بھی ہو سکتا ہے، جب امریکی جنگی طیاروں نے تہران سے بیروت جانے والے مسافر بردار طیارے کا تعاقب کیا، جس کی وجہ سے چند مسافر زخمی ہو گئے تھے۔ ایران نے 2015 میں 6 عالمی طاقتوں امریکہ، روس، چین، برطانیہ، فرانس اور جرمنی کے ساتھ اپنے جوہری پروگرام سے متعلق معاہدے پر دستخط کیے تھے۔ امریکہ 2018 میں یک طرفہ طور پر اس معاہدے سے دستبردار ہو گیا تھا، جس کے بعد سے امریکہ اور ایران کے تعلقات میں کشیدگی بڑھ گئی ہے، اور اب اکتوبر 2020 میں یہ معاہدہ ختم ہونے جا رہا ہے۔ لیکن عالمی طاقتیں خصوصاً امریکہ اور یورپ یہ چاہتے ہیں کہ اس معاہدے کو مزید طول دے کر ایران پر جوہری پابندیاں عائد کی جائیں، لیکن ایرانی حکومت نے خبردار کیا ہے کہ اب اگر ایران کے صبر کو آزمایا گیا تو پھر نتائج انتہائی سنگین ہوں گے۔ اس حوالے سے قبل از وقت ہی امریکی شاطر رہنماؤں کی جانب سے ماحول تیار کیا جا رہا ہے اور ایران مخالف ممالک کو بڑے پیغامات دیے جا رہے ہیں۔ اس ضمن میں گزشتہ روز ایک امریکی ایلچی نے اہم پیغام جاری کرتے ہوئے دنیا بھر کو متنبع کیا ہے۔ معزز خواتین و حضرات، امریکہ کے خصوصی ایلچی برائن ہک نے خبردار کیا ہے کہ اگر ایران پر عائد اسلحے کی پابندی ختم ہو جاتی ہے تو اس کے بعد شام اور دوسرے ملکوں میں جاری تنازعات میں شدت آئے گی۔ ایران پر اسلحے کی تجارت پر عائد پابندی کی میعاد ختم ہونے والی ہے اور اس میں توسیع نہیں کی جا سکتی۔ اس سے مشرق وسطیٰ میں امن و سلامتی کو شدید نقصان پہنچے گا۔ امریکہ گزشتہ کئی ماہ سے عالمی برادری سے یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ وہ ایران پر روایتی ہتھیاروں کی خرید و فروخت پر عائد اقوام متحدہ کی پابندی میں توسیع کی حمایت کرے۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو ایک سے زیادہ مرتبہ یہ کہہ چکے ہیں کہ دنیا میں دہشت گردی کو سپانسر کرنے والے اور یہود مخالف میں پیش صف اول کے ملک یعنی ایران کو روایتی ہتھیار خرید یا فروخت کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ ان بیانات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مستقبل قریب میں ایران اور امریکہ کے درمیان کس قسم کے تنازعات جنم لیں گے۔ ایران نے واضح طور پر نہ صرف امریکہ بلکہ پوری دنیا کو آگاہ کر رکھا ہے کہ کئی سال صبر کرنے کے بعد اب وہ مزید پابندیاں برداشت نہیں کرے گا، اور اگر ایسا کرنے کی کوشش کی گئی تو ایران انتہائی قدم اٹھانے سے بھی گریز نہیں کرے گا، اور اگر ایسا ممکن ہوتا ہے تو پھر پوری دنیا تیسری عالمی جنگ میں جھونک دی جائے گی، جس کی ذمہ دار یقیناً صہیونی طاقتیں ہی ہوں گی۔ ایران نے بڑے صبر و تحمل سے جوہری معاہدے کی تمام شرائط کو قائم رکھا، تاہم امریکہ نے نامناسب توجیہات کی بنا پر 2018 میں جوہری معاہدے سے علیحدگی اختیار کر لی، اور اب وہی امریکہ ایران پر دوبارہ سے پابندی کا خواہاں ہے، جو کہ سراسر ناانصافی اور ظلم ہے۔ یقیناً ایران کو اپنے حق کے لیے لڑنا چاہیے تاکہ عالمی دنیا کو علم ہو سکے کہ مسلمان اپنے حق کے لیے بڑے فیصلے بھی کر سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، دوسری جانب ایک اہم خبر یہ بھی ہے کہ گزشتہ روز یمن کی انصار اللہ تحریک کے سیاسی بیورو کے ایک رکن نے بیان جاری کیا کہ ہمارا اور ایران کا ایک ہی ہدف ہے، اور وہ ہے امریکہ اور اسرائیل کا مقابلہ۔ انہوں نے انصار اللہ کو ایک مزاحمتی تحریک قرار دیا اور کہا کہ مزاحمت امریکی تسلط کے خلاف ایک مرکز کا نام ہے۔ انہوں نے شام کی فضائی حدود میں امریکی جنگی طیاروں کی ایرانی مسافر بردار طیارے کو ہراساں کرنے کی کوشش پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ کی اس شرارت کا جواب ہماری طرف سے بھی مناسب وقت پر دیا جائے گا۔ اگرچہ انصار اللہ کا جواب ایران کی طرف سے دیے جانے والے جواب کی جگہ نہیں لے سکتا، مگر ایسا کیا جائے گا۔ انصار اللہ ہمیشہ سے یہ کرتی آئی ہے کہ وہ یمنی عوام، مزاحمتی طریقوں اور مسلم تنظیموں کے شانہ بشانہ کھڑی رہی، لیکن انصار اللہ امریکی دہشت گردی اور غنڈہ گردی کے خلاف ہے۔ عالمی ماہرین بھی کہتے ہیں کہ انصار اللہ مزاحمتی تحریک کی حیثیت سے امریکی تسلط کو ختم کرنا چاہتی ہے، جبکہ زمینی حقائق کے مطابق خطے میں امریکہ اور اسرائیل کے خلاف لامحدود جنگ میں انصار اللہ اور ایران ایک ہی محور پر ہے، اور اب ایران اور انصار اللہ نے یک زبان ہو کر امریکہ کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا ہے۔ اگر انصار اللہ کو مدد کی ضرورت ہوئی تو ایران پہنچے گا، اور اگر ایران پر کڑا وقت آیا تو انصار اللہ اپنا لو لشکر لے کر امریکہ پر چڑھائی کر دے گی۔ یوں امریکہ خطے سے آؤٹ ہو جائے گا، جبکہ چند اور طبقے جیسا کہ افغان طالبان اور عراقی ملیشیائیں بھی ایران اور انصار اللہ کے ساتھ ہیں۔ یقیناً مستقبل میں امریکہ پر بڑی مصیبتیں ٹوٹنے والی ہیں۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کے علم میں اضافے کا باعث ضرور بنی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔